आज ज़रा निस्बतन एक मुख्तलिफ मौज़ू पर हाल अहवाल होगा। हमने जैसा कि अपने उसमें टैगलाइन में ये इज़हार किया हुआ है कि इसमें ज़्यादातर गॉसिप्स होंगी। गॉसिप से मुराद ये है कि गपशप ही होगी मुख्तलिफ मौज़ूआत के हवाले से, सियासत से हटकर, जैसा कि हमने अदब पर भी बात की, अदबी मेलों के हवाले से भी बात की। इसके अलावा शख्सियात पर भी बात करते रहेंगे। आज का जो मौज़ू है वो ज़रा निस्बतन मुख्तलिफ इसलिए है कि ये सेहत के मुतल्लिक़ है और इस पर हम आम तौर पर हाल अहवाल नहीं करते। आम तौर पर हम इस पर बातचीत नहीं करते या बहुत ही कम करते हैं। इत्तेफ़ाक से गुज़िश्ता दिनों एक ऑर्गनाइज़ेशन के वर्कशॉप में शिरकत का मौका मिला इस हवाले से। इसको कोई पेड कंटेंट ना समझा जाए, वो वॉलंटियरली एक वर्क था। रज़ाकाराना तौर पर ही हम शामिल हुए, लेकिन वहाँ पर जो कुछ सुनने को मिला और जो बिलख़ुसूस कुछ आदाद-ओ-शुमार देखने को मिले, वो बहुत ही हैरानकुन और बल्कि तशवीशनाक थे। ये एक तंज़ीम है, पाकिस्तान नेशनल हार्ट एसोसिएशन, पनाह के नाम से उनका मुख़फ़्फ़फ़ बनता है कि काम करते हैं, जो बिलख़ुसूस पाकिस्तान में जो दिल की बीमारियां हैं उसके हवाले से काम किया जाता है। उनके मुतल्लिक़ आगाही फैलाई जाती है और ये कि उनसे कैसे बचा जा सकता है। जो बुनियादी बातें इल्म में आई इस एक्टिविटी, इस सरगर्मी में शामिल होकर, वो ये कि पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो दिल की बीमारियों का सबब है वो हमारी ग़िज़ा है और वो ना ख़ालिस ग़िज़ा है, क्योंकि हम हाइजीनिक फ़ूड तो पाकिस्तान में वैसे ही आम तौर पर दस्तयाब होती नहीं है और ना हम इसके आदी हैं। जिस तरह की ग़िज़ा हम खा रहे हैं वो एक तरह से हम अपने लिए बीमारियां कमा रहे होते हैं, बिलख़ुसूस बाहर की जो ग़िज़ा हम खा रहे होते हैं। उनमें सबसे अहम जो चीज़ शामिल है वो है कोल्ड ड्रिंक्स या सॉफ्ट ड्रिंक्स जिनको कहते हैं। इन सॉफ्ट ड्रिंक्स में जिस मिक़दार में मुख्तलिफ़ किस्म के केमिकल्स वैसे तो शामिल किए जाते हैं, ज़ाहिर है उन्हें ज़ायकादार बनाने के लिए, लेकिन ख़ास तौर पर शुगर का जितना इस्तेमाल इनमें होता है, सुना सुनाया पहले भी था, लेकिन अब पहली दफ़ा उसको देखा और फिर हुआ है कि वो ज़ाहिर है जितनी बातें वहाँ सुनी थी उनको बाद में एक सहाफ़ियाना जो एक हिस्स है उसकी वजह से उसको फिर काउंटर चेक भी किया और मुख्तलिफ़ वेबसाइट्स पे देखा, गूगल पे जाके सर्च किया और इनके जो आदाद-ओ-शुमार थे उनको काउंटर चेक किया, तो ये बहुत ही हैरानकुन था। मिसाल के तौर पर ये जानना कि ये जो एक कैन होता है किसी भी सॉफ्ट ड्रिंक का, 250 मिलीमीटर्स का मेरे ख़्याल है कि होता है शायद, इसमें 8 से 9 चम्मच इस्तेमाल की जाती है चीनी। किसी में 7, किसी में 8 और किसी में 9। ज़्यादातर ये जो फ़ांटा और स्प्राइट वग़ैरह है इसमें ज़्यादा होती है। कोक और पेप्सी वग़ैरह में भी 7 से 8 चम्मच शामिल होती है, इंक्लूडिंग जितने जूसेस हैं उनमें भी। और ये हम सारे ज़ाहिर है हम सबके घरों में ये इस्तेमाल होती हैं, हम शौक़ से इस्तेमाल करते हैं, बिलख़ुसूस बच्चे इनके आदी हो जाते हैं बचपन ही से। और उसके बाद फिर हम देखते हैं कि जैसे-जैसे वो बड़े होते जाते हैं तो मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों का शिकार होना शुरू होते हैं। जो सबसे बड़ी बीमारी जो दिल की कई बीमारियों का सबब भी बनती है और जिसे कई बीमारियों का सबब भी कहा जाता है। ये बल्कि कहा ही जाता है कि ये बज़ात खुद कोई बीमारी नहीं है, बल्कि ये बीमारियों का सबब है। कई बड़ी बीमारियों का सबब बनती है, जिसे शुगर कहते हैं, उर्दू में ज़ियाबतीस कहते हैं या डायबिटीज़ कहते हैं। डायबिटिक जो पेशेंट है पाकिस्तान में इस वक्त कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान दुनिया में टॉप रैंकिंग पर है, रैंकिंग के हवाले से, परसेंटेज के हवाले से। आबादी के लिहाज से देखें तो चाइना पहले नंबर पर है, ज़ाहिर है उसकी पॉपुलेशन इतनी है कि वो तकरीबन हर काम में ही, आबादी में जब जहाँ पर भी देखेंगे पहले नंबर पर ही होगा, जिस तरह तरक्की में पहले नंबर पर है। इसी तरह आबादी के हवाले से तो पहले नंबर पर है और पाकिस्तान उसके बावजूद पाकिस्तान आबादी के लिहाज से भी तीसरे नंबर पर आता है डायबिटिक पेशेंट्स के हवाले से। लेकिन अगर रेशो देखें तो पाकिस्तान अब पहले नंबर पर है पूरी दुनिया में, यानी लगभग 200 ममालिक में पाकिस्तान डायबिटीज़ के हवाले से 30% रेशो के साथ, मोर देन 30% रेशो के साथ, यानी टोटल पॉपुलेशन का हमारा 30%, 30% हिस्सा डायबिटीज़ का शिकार है। इसमें कहा जाता है कोई 33 मिलियन अब के करीब आबादी डायबिटिक है और यानी शुगर की मरीज़ है, बाकायदा दवाएँ इस्तेमाल करती हैं, मुख्तलिफ़ मेडिसिन इस्तेमाल करती हैं, और इनमें 10 मिलियन ऐसे भी हैं जो जिनको प्री डायबिटिक कहा जाता है, यानी वो उस स्टेज पर हैं, करीब-करीब रेड लाइन के पास हैं कि किसी भी वक्त वो
اگر احتیاط نہیں کریں گے تو وہ بھی شوگر کے مرض میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ اور ہم سب جانتے ہیں ہمارے گھروں میں تقریباً شاید ہی کوئی گھر ایسا ہو خوش قسمت گھرانے جن میں قریب میں گھر میں یا گھر کے قریب ترین لوگوں میں عزیزوں میں کوئی ڈائبٹک پیشنٹ نہ ہو، ورنہ پاکستان میں لگ بھگ ہر تیسرا چوتھا آدمی ہمیں شوگر کے مرض سے نمٹتا ہوا نظر آتا ہے۔ اور اس کی بڑی وجہ جیسا کہ عرض کیا کہ سافٹ ڈرنکس اور بیکری آئٹمس جن کو کہا جاتا ہے، یہ بھی کوئی صحت مند غذا میں نہیں آتے ہیں، جن کے کہ ہم سب عادی ہیں گھروں میں کم پکایا جائے، اور تیار شدہ شہری جو زندگی ہے اس میں یہ لازمی چیزیں سمجھی جاتی ہیں۔ ان سے احتیاط انتہائی ضروری ہے۔ جو ڈیلی ڈیتھ ریشو بتایا جاتا ہے، جو ٹوٹل ڈیتھ ریشو سال کا نکال کے پھر اس کو اگر ملٹیپلائی کر لیں 365 دنوں پہ، تو کہا ہی جاتا ہے کہ پاکستان میں تقریباً 1095 اموات یعنی 1100 کے قریب اموات روزانہ کی بنیاد پر شوگر کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ شوگر، اور پھر شوگر جیسے کہ کہا گیا کئی اور بیماریوں کا سبب بنتا ہے، جن میں بالخصوص دل کی بیماریاں شامل ہیں۔ یہ جو فگرز ہیں، یہ جو اعداد و شمار ہیں، ہونا تو یہ چاہیے کہ اصولاً اس کے فوراً بعد اس پر تو پابندی لگ جانی چاہیے۔ یہ اعداد و شمار ظاہر ہے حکومت کے پاس بھی موجود ہیں، اور اس طرح کی جیسے کہ پناہ اور اس طرح کی جو دیگر ایسوسیشنز ہیں، ادارے ہیں، فلاحی طور پر اپنے طور پر کام کر رہے ہیں، اور ان کا بنیادی کام ایڈوکیسی کا ہے۔ یہ پالیسی میکرز کو رابطہ کرتے ہیں مختلف، اور پھر پالیسی میکرز تک پہنچنے کے لیے یا پبلک تک میسج پہنچانے کے لیے مختلف انفلوئنسرز اور مختلف میڈیا آؤٹلیٹس کا بھی استعمال کیا جاتا ہے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ آگاہی پہنچائی جا سکے۔ آپ اس ولاگ کو بھی اس کا حصہ سمجھ سکتے ہیں، جو کہ والنٹیئر ورک ہے ایک طرح کا۔ یہ سارا کچھ آپ تک پہنچانے کا مقصد یہ ہے کہ جب یہ میرے علم میں آیا، یعنی جب میں نے یہ جانا کہ میں اپنے لیے کتنا کچھ موت خرید رہا ہوتا ہوں اپنے ہی پیسے دے کر، اور بالخصوص میری عمر کے لوگ جو 40 کا ہنسا کراس کر چکے ہوں عمر کے حساب سے، ان کے لیے بہت ساری احتیاطیں ضروری ہو جاتی ہیں، بالخصوص ڈائبٹیز کے حوالے سے۔ میٹھا کھانے کے ہم سب شوقین ہیں۔ اچھا، یہ اگر رینکنگ دیکھ لیں پوری دنیا میں، جیسے کہ پاکستان پہلے نمبر پر ہے، جو ٹاپ 10 کنٹریز ہیں ان میں اکثریت مسلم ممالک کی ہے، مطلب اس میں قطر بھی ہے، اس میں سعودی بھی ہے، اس میں مصر بھی ہے، اس میں عراق بھی ہے۔ یہ زیادہ تر مسلم ممالک ہیں، اور مسلم جیسا کہ ہم سب آپ کو پتہ ہے کہ کھانے کے نہ صرف شوقین ہیں بلکہ ہم ذائقے کے عادی ہیں، اور ذائقہ بھی زبان کا ذائقہ دیکھا جاتا ہے۔ حالانکہ دنیا بھر میں کھانا جو ہے وہ زندہ رہنے کے لیے کھایا جاتا ہے، اپنی جسم کو جو پروٹین چاہیے ہوتے ہیں، جو توانائی چاہیے ہوتی ہے، وہ پہنچانے کے لیے کھانے کا استعمال کیا جاتا ہے، اور اس لیے ہیلدی کھانا دیکھا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ہیلدی فضا بھی اتنی ہی ضروری ہوتی ہے، جو کہ پاکستان میں وہ بھی اب تقریباً ناپید ہی ہو چکی ہے۔ کہیں پر بھی آپ کو صاف فضا تو ملتی نہیں ہے سوائے چند ایک شہروں کے۔ پاکستان اسی طرح لاہور اور کراچی دنیا کے جو آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں، شاید تازہ ایک رپورٹ میں آیا ہے کہ لاہور پہلے نمبر پر اور کراچی 5ویں نمبر پر پہنچ چکے ہیں حالیہ رینکنگ میں۔ اسی طرح جو باقی مسائل ہیں بیماریوں کے حوالے سے، ان میں بھی ہم بڑی تیزی سے پاکستان ترقی کرتا ہوا آگے جا رہا ہے۔ باقی معاملات میں تو ترقی ہو نہیں رہی، لیکن ان معاملات میں ہم بڑی تیزی سے آگے جا رہے ہیں۔ اچھا، کم از کم یہ وہ چیز ہے جس پر کہ قابو پایا جا سکتا ہے اپنی ذات کی حد تک، ذاتی طور پر۔ مثال کے طور پر جیسے یہ چیزیں میرے علم میں آئی ہیں، تو میں کم از کم یہ تہیہ کر رہا ہوں، باقی اپنے گھر میں بھی کوشش ہوگی، اور اپنے ارد گرد میں بھی اپنے جن پر میں انفلوئنس کر سکتا ہوں ان تک بھی یہ کوشش ہوگی کہ انہیں سافٹ ڈرنک کے استعمال سے، بیکری آئٹم سے، چینی سے پرہیز پر آمادہ کیا جائے، اور کوشش کی جائے کہ وہ ان سے دور رہیں۔ لیکن کم از کم اپنی ذات پر یہ لاگو کیا جا سکتا ہے۔ میں کم از کم آج سے اپنے لیے یہ سب کچھ طے کر رہا ہوں کہ مجھے سافٹ ڈرنکس پر اپنے آپ پر ایک پابندی عائد کر رہا ہوں، سافٹ ڈرنکس کی اور چینی کے استعمال کی اور بیکری آئٹمس کی۔ جس قدر ہو سکے گا میں اس کا استعمال کم کروں گا، آپ بھی اس پر سوچیے۔